जी हेलो दोस्तों, मैं हूं कमर चीमा। उम्मीद है आप लोग ठीक होंगे। दोस्तों, भारत के अंदर आज एक दूसरा जो आप समझें फेज़ जो है वो शुरू हो चुका है और इम्पोर्टेंट इलेक्शंस है और साथ ही अगर आपने देखा है और नोट किया है कि भारत के वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी को इटालियन प्राइम मिनिस्टर मिस मेलोनी जो हैं उनकी कॉल आई है कि वो G7 समिट अटेंड करें। आपको पता है भारत जो है इज़ नॉट अ मेंबर ऑफ द G7, पर भारत का पॉलिटिकल क्लाउट इतना बढ़ चुका है कि दे आर बिलीविंग दैट वी शुड इनवाइट इंडिया, क्योंकि एक तरफ तो G7 के अंदर ये बात भी की जा रही है, फ्रांस और इटली जैसे ममालिक जो हैं वो समझते हैं कि हमें G7 को एक्सपैंड नहीं करना चाहिए, मतलब परमानेंट मेंबर नहीं बनाने चाहिए इसको, G8 G9 G10 इस तरह नहीं करना चाहिए, क्योंकि ये इनके जो कुछ इश्यूज़ हैं उस हवाले जो प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी को कॉल आई है। देखिए G7 जो है वो ये समझते हैं कि हमें मोदी साहब की ज़रूरत है, ठीक है जी। और वो उनको इसीलिए ज़रूरत है कि उनको इस चीज़ का अंदाज़ा है कि एक बड़ी इकॉनमी है। आपको पता है इटली ने रिसेंटली जो बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव है उसको भी छोड़ दिया था। सो इट्स एन इम्पॉर्टेंट डेवलपमेंट कि ये सारे के सारे एंड देन प्राइम मिनिस्टर मोदी के लिए इम्पॉर्टेंट इसलिए भी है इटली के साथ अच्छे ताल्लुकात एंड वो इसलिए भी है क्योंकि जो इंडिया मिडल ईस्ट यूरोप कॉरिडोर है, इटली भी आप समझ लें दिस इज़ द फर्स्ट कंट्री जहाँ पे ये सारी जो है वो एक्सेस मिलनी है इंडियन ये जो कॉरिडोर है। अब क्योंकि इंडिया अपनी सप्लाई चेन शुरू करना चाहता है, तो अभी रिसेंटली आपको याद होगा कि ग्रीस के प्राइम मिनिस्टर भी इंडिया आए हुए थे। तो ग्रीस इज़ ऑल्सो इम्पोर्टेंट क्योंकि ये सारे मेडिटेरेनियन सी को टच करते हैं, ठीक है? इटली भी टच करता है, ग्रीस भी टच करता है। सो इंडिया को इस चीज़ का पता है कि जैसे ही स्विस कैनाल से निकलेंगे, तो द नेक्स्ट डेस्टिनेशन इज़ आइदर इटली और ग्रीस एंड अदर कंट्रीज़ भी हैं। आपको याद होगा क्योंकि टर्की इज़ ऑल्सो इन द मेडिटेरेनियन, तो टर्की ने कहा हाउ कम देयर कुड बी अ कॉरिडोर व्हिच विल बी सक्सेसफुल विदाउट टर्की। आपने ये याद होगा कि आपने ये स्टेटमेंट जो थी टर्किश प्रेसिडेंट रजब तैयब एर्दोगान से ये सुनी होंगी कि इन द मिडल ऑफ द इलेक्शंस अ फॉरेन डिग्निटरी कॉलिंग प्राइम मिनिस्टर एंड आस्किंग हिम टू जॉइन एट G7, इसके क्या मीनिंग है? देखिए अगर तो ये हम होते तो हम ये कह रहे होते कि भाईजान देखो ये तो प्री पोल बिगिंग है, देखो जनाब ये देखो इटली ये चाहता है, इटली चाहता है मतलब अमेरिका चाहता है, हमने इसमें से साजिशें निकालनी शुरू कर देंगे। बट द क्वेश्चन इज़ कि ऑब्वियसली ये तो नहीं है कि अब अगर 1.5 महीने मुल्क के अंदर इलेक्शन हो रहे हैं, तो दुनिया के साथ फॉरेन रिलेशंस जो हैं वो आप ख़त्म कर लें, या आप कह रहे हैं कि जी हमारे फॉरेन रिलेशंस बंद हो गए हैं आज के बाद क्योंकि हमारे मुल्क में इलेक्शंस हो रहे हैं। So that is a kind of the maturity they have. And then on the other side, PM मोदी ने का जी जो मेलोनी साहबा ने वो कॉल की है, ये इनकी एक केमिस्ट्री है, ये बड़ी इसके ऊपर डिस्कशन की जाती है और वो ये है कि क्योंकि ये मैडम मेलोनी जो हैं शी केम इन इंडिया और इनके बड़े लंबे चौड़े यहाँ पे विजिट हुए थे एंड देन आई थिंक व्हेन शी लेफ्ट इंडिया राइट आफ्टर दैट they also left the BRI. They informed the Chinese. इसमें primarily it was not an India which pushed Italy to leave BRI. It was basically the European Union की एक compulsion थी कि आपने इसको ये छोड़ना है, we can't allow this to happen. So प्राइम मिनिस्टर मोदी ने जब ये कल बात की है उनसे G7 की जो है जो G7 आउटरीच सेशन के हवाले से, जो कि इटली के एक शहर है आई थिंक पुगलिया, वहाँ पे ये होने हैं। सो नरेंद्र मोदी को बुलाया जा रहा है बिकॉज़ नरेंद्र मोदी साहब को और भारत को तैयार किया जा रहा है कि पायन आप हमारा हिस्सा हैं, नाउ यू आर अ पार्ट ऑफ अस, ठीक है जी। और इंडिया एक रैपिडली डेवलपिंग आपको पता है कंट्री है, इनका जो पर कैपिटा इनकम है कम है एज़ कम्पेयर टू अदर इकोनॉमीज़, लेकिन जो अब बाकी जो इकोनॉमीज़ देखें,
کینیڈا، فرانس، جاپان، اٹلی، UK وغیرہ جو US اینڈ یورپین یونین جو ہے ان کی جو پر کیپٹا انکم آبویسلی 40-50 ہزار 35 ہزار پلس کے قریب ہے. سو انڈیا کو وہ دے بلیو از این امپورٹنٹ پارٹنر، بٹ سنس دے بلیو کہ ان کی پر کیپٹا انکم ہمارے برابر نہیں ہے، سو دے ڈونٹ میک دیم دا ممبر. بٹ یہ چیزیں بہت سارے لوگوں کو اس طرح نہیں پتا کہ یہ سارا جو نا گروپ آف ڈیولپڈ اکانومیز ہیں یا وہ ایک جو ہے، سو اکنامک ڈائنامکس آر دیر، دیٹ از وائی انڈیا از ناٹ دا پرماننٹ ممبر. پھر انڈیا کی آپ کو پتہ ہے کہ نان الائنمنٹ کی ایک لیگیسی رہی ہے کہ انڈیا کسی کا وہ حصہ نہیں رہا، ٹھیک ہے. سو اس لیے انڈیا از آلسو ناٹ پارٹ آف دیٹ، انڈیا ڈزنٹ وانٹ ٹو بی اٹ. لیکن میرا خیال ہے کہ انڈیا ووڈ لو ٹو بی پارٹ آف دس گروپ بیکاز دس از اے پریسٹیجیس پولیٹیکل پلیٹفارم. when G7 does anything, obviously that makes sense to many countries. اور اب انڈیا بے شک نان الائنمنٹ کی ایک لیگیسی رہی ہے، لیکن اب انڈیا وانٹس ٹو بی دا ممبر آف دا سچ کائنڈ آف فورمز بیکاز یہ ملٹی لیٹرل فورمز ہیں، الائنسز ہیں. لیکن انڈیا کا کیوں کہ یہ ہے کہ کل کو G7 ایک پوزیشن لیتا ہے رشیا کے اوپر، ٹھیک ہے، تو کیا ہے رشیا انڈیا اپنی پوزیشن وہ لے گا؟ یہ ایک کویسچن ہے. سو یہ جو نان الائنمنٹ کی جو لیگیسی ہے انڈیا کی، اٹ پٹس انڈیا ان اسپاٹ میں لا کے کھڑا کر دیتی ہے ایٹ ٹائمس. سو دیٹ از وائی انڈیا جو ہے وہ ہے. لیکن فار ہاؤ لانگ انڈیا ول کیپ رجسٹنگ اٹ سیلف کہ ہاں جی بھائی جان ہم تو آپ کی کیونکہ ہم نان الائن ہیں ہم آپ کا حصہ بھی بنیں گے لیکن ہم کچھ کریں گے نہیں. میرا خیال ہے یہ چیزیں ہیں دیٹ از کریٹنگ بیسیکلی ہیزیٹیشن کریٹ کر رہے ہیں بٹوین انڈیا اینڈ آل دا ویسٹرن کنٹریز کے درمیان کہ یہ ہمارے ساتھ کیسے ہوں گے. فار ایگزامپل جب یہ رشیا کا ایپیسوڈ ہوا، اب دیکھیں لارجلی یہ جو G7 کا گروپ ہے یہ سارے کے سارے اینٹی رش ہیں، اینٹی چائنا. سو انڈیا کو کیا یہ وارہ کھائے گا؟ ول انڈیا بی کمفرٹیبل ود دس؟ میرے خیال سے یہ انڈیا ایٹ دس مومنٹ از ناٹ انٹرسٹیڈ بیکاز اگر آپ اس کو تھوڑا سا آگے لے کے G20 پہ آ جائیں. سو واٹ ہیپنڈ ان G20؟ The real bone of contention in G20 is that India doesn't want to take a line which the other countries want to take. So India خاموش رہا ہے اس معاملے. So یہ بڑی ایک آپ یہ سمجھ لیں کہ it's a very tricky thing. یہ بڑی مشکل چیز ہے، کوئی اتنا آسان کام نہیں ہے اس میں یہ چیزیں ہونا. آپ یہ سمجھ لیں کہ ایک ملٹی پولر شفٹ آ رہی ہے. سو ایوری کنٹری وانٹس از ویٹنگ اینڈ واچنگ، ٹھیک ہے جی، ویٹنگ اینڈ واچنگ ہے، جس کی وجہ سے انڈینز بھی سمجھتے ہیں کہ یہ چیزیں شاید اس از ناٹ اے رائٹ ٹائم ٹو بی پارٹ آف دس ہیویلی چارجڈ پولیٹیکل اینٹی بیکاز یہ ایک ایسی اینٹی ہے جو آپ کو پھر ونس یو آر اے پارٹ آف دیٹ دین یو ہیو ٹو شو. سو میرا خیال ہے ادر کنٹریز آر آلسو اوائڈنگ ٹو ہیو انڈیا ایز اے پرماننٹ ممبر اینڈ انڈیا ول آلسو اوائڈ ٹو ہیو ٹو بی اے پرماننٹ ممبر ان دس بیکاز اس سے یہ پرابلم آتا ہے انڈیا کو کہ وہ کیسے ایسے سروائیو کر سکتا ہے کہ وہ ان کی بات بھی نہ مانے، اس گروپ کا حصہ بھی ہو، اینڈ دین ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے یہ چیزیں جو ہیں obviously they are problematic. اس میں nobody should have a doubt on this. کسی کو اس پہ کوئی ڈاؤٹ نہیں ہونا چاہیے کہ انہوں نے بڑی پوزیشن لی ہے اینڈ دنیا کو اب سمجھ آ گئی ہے کہ ایک اگریسو بولڈ موو انڈیا لے رہا ہے. بٹ اس میں سے آئندہ آنے والے دنوں میں نریندر مودی اگر آتے ہیں تو کیا وہ مومنٹم برقرار رکھ پائیں گے یا وہ مومنٹم ٹوٹ جاتا ہے ان کیس ہی لوزز الیکشنز. آلدو سارے جو اس وقت پولز آ رہے ہیں باتیں آ رہی ہیں وہ تو یہی کی جا رہی ہیں دیٹ ہی از گوئنگ ٹو ون